अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि इंशाल्लाह आप खैरियत से होंगे। नाज़रीन किराम, आज शब ईद और ईरानी तावील साल भी है, यानी आज का सदरकाल से एक नया साल शुरू हो रहा है ईरान में। तो इसको नौरोज़ के दिन से कहते हैं, यानी आज नौरोज़ की रात है। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह 3 सालों के बाद इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के हरम में शब ईद मनाने की भी तौफ़ीक मिलेगी और नौरोज़ की रात भी आज हरम में होगी। ईरानी जो है नौरोज़ को बहुत खुशी और जोश खरोश से मनाते हैं और इनका ये एक नज़रिया है कि हम नौरोज़ के दिन अपने घरों में ये नहीं रहते, मतलब ये हरम में या पार्कों में या ऐसी जगह रहते हैं जहाँ पर मिसाल तौर पर उनको सुकून हो, वहाँ रहते हैं। और ये इनका नज़रिया है कि कहते हैं कि अगर हम हरम में रहेंगे तो पूरा साल हमारा मिसाल तौर हरम के साथ और हमारा सुकून से गुजरेगा। तो इसलिए आज हरम में बेइंतहा रश होगी। तो आज की रात इंशाल्लाह आपको नौरोज़ की रात दिखाते हैं कि और शब ईद फ़ितर भी है और शब ईद नौरोज़ भी है। तो आज दोनों रातें एक जगह जमा हो गई हैं और ये बहुत अरसे बाद ऐसा हुआ है। तो चलें इंशाल्लाह हरम में चलते हैं और आपको दिखाते हैं कि आज की रात के मनाते हैं। الشهداء علیه السلام. بسم الله الرحمن الرحیم. والنفقات بفضلك آغاز سال 1405 هجری خورشیدی. يا مقلب القلوب والأبصار، يا مدبر الليل والنهار، يا محول الحول والأحوال، حول حالنا إلى أحسن الحال. يا مقلب القلوب والأبصار، يا مدبر الليل والنهار، يا محول الحول والأحوال، حول حالنا إلى أحسن. अल्हम्दुलिल्लाह, आपने देखा कि कितनी ज़्यादा रश थी हरम में। हम जो ही हरम में दाखिल हुए उससे पहले ही पार्कों में बिल्कुल पार्क भर चुके थे, हरम में दाखिल होने की जगह नहीं थी। बहुत ही मुश्किल से नमाज जमात में शिरकत की मतलब तौफीक मिली और बहुत ज़्यादा रश थी। आज से ज़्यादा यहाँ पर हरम से दाखिल हो, हालांकि हरम में रज़ा अगर आप नेट पर सर्च करें तो बहुत बड़ा है।
لیکن اس میں پورے حرم میں جگہ نہیں تھی اور الحمدللہ پورا فل تھا. انشاءاللہ حرم کی ویڈیو میں اس میں لگاؤں گا. ایک میسج اس ویڈیو سے کہ دیکھیں ہم جب مثال طور پر نیو ایئر آتا ہے تو نیو سال آتا ہے تو ہم کس طرح مثال طور پر مناتے ہیں، لیکن یہاں پر دیکھیں ایران میں آپ نے نیو ایئر امام کے زیر سایہ انہوں نے منایا اور دیکھیں پورا ایسے لگ رہا تھا کہ پورا مشہد حرم امام میں آیا ہوا ہے. اتنا زیادہ مثال طور پر رش اور اتنی زیادہ مثال طور پر یہ لوگ عقیدتی اعتبار سے کس طرح مثال اعلیٰ ذر میں اور اپنے مثال طور پر سال کا پہلا دن یا مثلا پہلی رات یہاں پر گزارتے تاکہ ہمارا پورا سال اچھا گزرے. اور یہ امام کی مثلا خدمت میں آتے ہیں اور امام سے دعا مانگتے ہیں کہ ہمارا سال اچھا گزرے. تو جب امام کی خدمت میں آئیں تو خود امام پر سپورتے ہیں تو پھر خود سوچیں ان کا سال کیسا گزرے گا. تو یہ تھا ایک چھوٹا سا کلپ اور اس کا مقصد بھی یہی تھا کہ آپ لوگوں کو بتائیں کہ مثال طور پر یہ لوگ نیو اور اپنا کیسا مناتے ہیں. آج کی ویڈیو یہاں پر اختتام ہوتی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.